रहबरो रहनुमा तलबा यूनियन को तलबा यूनियन को है हक हमारा, तलबा यूनियन है हक हमारा, है हक हमारा, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तुलबा क़यादत और मीडिया के हमारे नुमाइंदगान जितने भी आए उनका शुक्रगुजार हूँ। जैसा कि आपको पता है 80 की दिहाई में एक आमर ने तुलबा यूनियंस पर पाबंदी लगाई थी और तुलबा यूनियंस पाकिस्तान की वो बेसिक नर्सरी हैं जिससे सियासी लीडरशिप इमर्ज करती है, आगे आती है। तुलबा यूनियन से ही तुलबा को वो मौके मिलते हैं कि वो ग्रास रूट से निकल कर इस पाकिस्तान की सिस्टम की बेहतरी के लिए आगे आएँ। लेकिन बदकिस्मती से आप देख रहे हैं, खुशकिस्मती तो ये थी कि उन तुलबा यूनियन से पहले जावेद हाशमी आया करता था, रज़ा रब्बानी आया करते थे, उन्हीं तुलबा यूनियन से साद रफ़ीक आता था, उन्हीं तुलबा यूनियन से हमारी अपोजिशन और हुकूमती पार्टियों के सफ़ अव्वल की क़यादत आती थी जो आज मौजूद है और मुल्क पाकिस्तान की खिदमत करने में मसरूफ़ अमल है। बदकिस्मती ये है कि 80 की दिहाई के कुछ ऐसे वाक़यात थे जिसके बाद तुलबा तंजीमात पर पाबंदी लगा दी गई और एक लंबा अरसा गुजर गया और उसके बाद आपने देखा कि आज एक बहुत बड़ा फुकदान पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सेटअप में नज़र आ रहा है और आज लीडरशिप आगे नहीं आ रही। आज सियासी जमातों में, तमाम सियासी जमातों में पैराशूटर्स, पॉलिटिकल चैम्बर्स और कब्ज़ा माफिया और मारूसियत का दौर दौरा है और उसकी सबसे बड़ी वजह ये, हम करप्शन का रोना तो रोते हैं, हम एक दूसरे को कोसते हैं तमाम सियासी जमातें, लेकिन उसके पीछे वजह देखें इस सिस्टम में मौजूद वो 200 के करीब वो गंदे अंडे मौजूद हैं जो पैसे के ज़ोर पे आते हैं, जो पैराशूट से आते हैं और फिर उन्होंने आके वही काम करना होता है। कभी वो सेनेट में बिक जाते हैं, कभी आगे पीछे मंडियाँ लग जाती हैं। बहरहाल आज के टॉपिक पे आते हैं। तुलबा यूनियंस की बहाली पाकिस्तान में अब नागुज़ीर हो चुकी है। जो हालात इस वक्त यूनिवर्सिटीज़ के हैं, स्कूलों के हैं, कॉलेजेस के हैं और बिलखुसूस आप देख लें मंशियात का दौर है और इस तरह के हालात में तुलबा यूनियंस, तुलबा के हकूक़ के लिए मैं ये समझता हूँ कि तुलबा बेयार व मददगार हैं, उनके हकूक़ तल्फ किए जा रहे हैं। आज तुलबा चीख के देख रहे हैं कि कभी ऑनलाइन क्लासेस के नाम पे उनका इस्तेमाल हो रहा है, कभी उनसे भारी भरकम फ़ीसों के मुतालबात किए जाते हैं, कभी उनके एजुकेशन के मसाइल हैं और फिर एक बहुत बड़ी जलगार जो बैरूनी क़ुव्वतों ने हम पर मुसल्लत की है कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ में अब वो निसाब पढ़ाया जा रहा था और जिस पर अब मैं ये समझता हूँ कि अब मुस्बत तब्दीलियाँ आना शुरू हो चुकी हैं और उस पर हमारे उस मुस्लिम तुलबा महाज जो कि पाकिस्तान भर की तुलबा तंजीमों की इत्तेहादी जमात है, सरबराही जमात है, तो हम निसाब तालीम में जहाँ मुस्बत तब्दीलियों की मुकम्मल हमायत करते हैं वहाँ पे पाकिस्तान के आला इक़्तिदार में बैठे हुए जितने भी अशख़ास हैं, लोग हैं, उनसे मुतालबा करते हैं कि तुलबा यूनियंस को फिलफौर बहाल किया जाए और जब तक तुलबा यूनियंस बहाल नहीं होंगी हम अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। हमारी जदोजहद इस पाकिस्तान में एक आम आदमी और एक उस नौजवान के लिए जो अपने सुनहरे मुस्तकबल का ख्वाब देखता है, वो डिग्री लेके दर के धक्के खाता है, वो उसे डिग्री के असूल के लिए जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है उसके लिए है। तो इंशाअल्लाह हम तुलबा के हकूक़ की जंग, हमने ये फ़ैसला किया है, हम जमाती इख्तिलाफ़ात को आपस में पसे पुश्त रख कर तुलबा के हकूक़ के लिए इस पाकिस्तान को, इस सिस्टम को एक ऐसी क़यादत देंगे जो कि एक बहुत बड़ा खिला, मैंने पहले भी जिक्र किया, पैदा हो चुका है, उसको इंशाअल्लाह दूर करेंगे। और मैं ये समझता हूँ कि आज का तलब इल्म कल का सरबराह है। आज का मैं कल जावेद हाशमी साहब के पास बैठा था तो जब मैं उनसे तुलबा के हवाले से बात कर रहा था तो मुझे उनके अंदर एक जवानी नज़र आई। इसी तरह मैं दीगर जमातों की देख, असद उमर की मिसाल हमारे सामने है, अली मोहम्मद ख़ान हो गए हैं, साद रफ़ीक हो गए, ये वो लोग हैं जो ग्रास रूट से निकल के ऊपर आए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत है, पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए तुलबा यूनियन की बहाली नागुज़ीर है। और जहाँ तक इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस में लड़ाई भी होती है, झगड़े भी होते हैं, मुस्लिम तुलबा महाज हर उस सरगर्मी को, नेगेटिव सरगर्मी को मुस्तरद करती है और हम हर उस सियासी जमात को अपनी सफ़ों में किसी सूरत उस तुलबा तंजीम को शामिल नहीं होने देंगे जो
لڑائی جھگڑے اور بڑے بڑے چوکے پہن کے آئیں گے اور بیٹھیں گے اور طلباء کو لیڈ کریں گے. ہم اس اور جو خصوصاً جو یلغار ہے بیرونی قوت کی طرف سے آج ہماری اسلامی حدود کی پامالی ہماری یونیورسٹیز کے اندر کی جا رہی ہیں, ہم اس کو بھی مسترد کرتے ہیں. ہم اس ملک میں غلبہ اسلام چاہتے ہیں, اور طلباء نے قیام پاکستان میں بہت بڑا کردار ادا کیا تھا. اس وقت قائد اعظم اور علامہ اقبال کا پک اینڈ چوز طلباء تھے جنہوں نے قیام پاکستان کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے, اپنے آپ کو پیش کیا. اس وقت مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن تھی جس نے قائد اور علامہ اقبال کے ساتھ وہ کھڑی ہوئی, اور ہمیں یہ خوبصورت تحفہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پہ ہمیں یہ ملک ملا. اور آج استحکام پاکستان کی ضرورت کے لیے بھی انشاءاللہ طلباء ہم سب اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں, اور استحکام پاکستان کے لیے ہم اپنا کردار جاری رکھیں گے. مسلم طلباء محاذ پاکستان کی آواز بنے گی, نوجوانوں کی آواز بنے گی, پاکستان کے ایک ایک طالب علم کی آواز بنے گی, اور ان کے حقوق کے لیے, پاکستان میں غلبہ اسلام کے لیے ہم انشاءاللہ کھڑے ہوں گے. اس کے لیے ہمیں میڈیا کا خصوصی طور پہ ساتھ درکار ہے. ہم اپنے سوشل میڈیا کے ساتھیوں کا شکر گزار ہیں جنہوں نے ہر موقع پہ ہمیں سپورٹ کیا, اور ہم ایک بالکل مثبت سوچ کے ساتھ جا رہے ہیں. اپنی مدد آپ کے تحت ہم وہ کہتے ہیں نا انما الاعمال بالنیات, ایک خالص نیت کے ساتھ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اگر ہمارا مقصد نیک ہے, ہمارا سوچ اس ریاست کے ساتھ وفا ہے, پاکستان کے ساتھ وفا ہے, نوجوانوں کے حقوق کے ساتھ ہم نے اگر وفا کرنی ہے تو اللہ ہمیں اس میں کامیابی دے. اور یہ پیراشوٹرز اور اس ملک میں پولیٹیکل جمپرز اور معروثیت اور دیگر جو ان سے ناسور اس ملک میں جنم لے چکے ہیں, ان کا اگر خاتمہ کرنا ہے تو اس کے لیے بھی طلباء تنظیموں کی بحالی ضروری ہے. پاکستان زندہ باد. اور میرے دوستو, پاکستان کا نوجوان اس ملک کا مستقبل ہے. تمام سیاسی جماعتیں نوجوان طلباء کو بات کرتی ہیں, لیکن آج ہمارے پولیٹیکل سسٹم میں پیراشوٹرز کا, تمام سیاسی جماعتوں میں پیراشوٹرز, پولیٹیکل جمپرز اور انویسٹرز کا قبضہ ہے. آج وہ نرسریاں جس نے اس پاکستان کو لیڈرشپ دینی تھی وہ عوام نرسریاں بم پڑی ہیں. آج اس قوم کو ایک اچھا اور بہترین نوجوان دینا تھا جس نے اس ملک کو قوم کی خدمت کرنی تھی, ان کی یونین پر پابندی ہے. آج میرا نوجوان, آج میرا طالب علم بھاری فیسیں دینے میں مجبور ہے. آج کبھی اس کو کلاسز کے نام پر اس کے استحقاق کو مجروح کیا جاتا ہے, کبھی اسے اس یونیورسٹی سے سرک آؤٹ کیا جاتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں ہم ان سازشوں سے واقف ہیں. آج یونیورسٹیز میں فحاشی اور دیگر عنوانات کے نام پر موسیقی کے پروگرام تو ہوتے ہیں, لیکن شان صدیق اکبر نہیں پڑھایا جاتا. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں, یہ ملک کلمے کے بنیاد پر بنا تھا. اس ملک میں غلبہ اسلام کے لیے انشاءاللہ مسلم طلباء محاذ میدان عمل میں نکل چکی. ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں طلباء یونین کو بحال کرو, اور ہم اس حوالے سے سندھ اسمبلی اور کشمیر کی اسمبلی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے حق میں ہمارے مطالبے پر ہمارا دادیں پیش کی. آخر میں محبت کون کرتا ہے, سیاست کون کرتا ہے, ہمیں معلوم ہے ہماری حفاظت کون کرتا ہے. امین لالا رکھتی ہے بزرگوں کی ورنہ سبھی ٹکڑوں میں پلتے ہیں. بغاوت کون کرتا ہے. پاکستان کا نعرہ ہو اور کفتوں کو یہ پیغام جائے کہ یہاں پہ مسلم طلباء محاذ اور پاکستان کا محافظ کریں. پاکستان طلباء یونین ہو, طلباء یونین ہو, طلباء یونین ہو. شکریہ.